बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट मुनव्वर अब्बासी और एक दफ़ा फिर आपके लिए हाज़िर हुआ हूं एक नई वीडियो के साथ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि मोबाइल पे अपनी वीडियो की एडिटिंग कैसे करते हैं। ये बहुत ही आसान तरीका है। उसके लिए आपको एक छोटी सी ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी प्ले स्टोर में जाके, जिसका नाम है इनशॉट। इनशॉट डाउनलोड करके मेरे पास डाउनलोड है। उसमें आप चलेंगे कि कोई भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। छोटी मोटी वीडियो हर यूट्यूबर जो इस्तेमाल यूट्यूब कर रहा है या जो वीडियो का ख्वाहिशमंद है कि वीडियो बना के यूट्यूब पे मैं अपलोड करूं, उसके लिए लाजमी है कि वो एडिटिंग का तरीका सीख ले। तो बहुत ही आसान तरीका है। इन शॉर्ट में मैं आपको बताऊंगा तफसील के साथ मोबाइल की स्क्रीन पे जाके। उसके लिए ज़रूरी है कि आपने पूरी वीडियो आखिर तक हमारे साथ रहना है, हमारे साथ पूरी वीडियो देखनी है, सुननी है, अच्छी तरह समझनी है। तो इंशाल्लाह कोई भी मुश्किल नहीं है, बहुत आसानी के साथ एक एक चीज़ करके मैं आपको बताऊँगा। तो चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे, साथ साथ बात भी होती रहेगी। जी, तो सबसे पहले इन शॉट ओपन करेंगे, वीडियो ओपन करेंगे, इस तरह की विंडो ओपन हो जाएगी। प्लस पे करेंगे, गैलरी से कोई भी वीडियो जिसकी एडिटिंग करनी है वो उठा लेंगे। जी, इस तरह आपके पास विंडो ओपन हो जाएगी। नीचे इन शॉट नज़र आ रहा है, इसको रिमूव करेंगे। फ्री रिमूव से पे क्लिक करके थोड़ा सा टाइम लेगी। जी, ये हो गया। अभी चूँकि नेट ऑन था इसलिए यहाँ पे ऐड चल रहा है। अगर नेट ऑफ होगा तो ये चीज़ आपके पास नहीं आएगी। इस तरह की आ जाएगी। अभी हमने कैनवस सेट करना है। ये टिकटॉक पे लगा हुआ है, इसको हमने यूट्यूब पे कर देना है, या ज़ाहिर है यूट्यूब की वीडियो एडिट कर रहे हैं। जिस तरह बिल्कुल आपके पास हो जाएगा। ठीक है, प्ले करेंगे, चलनी शुरू हो जाएगी। कैनवस के बाद म्यूज़िक का सिंबल बना हुआ है, निशान बना हुआ है, उस पर क्लिक करेंगे। इस तरह के 3 ऑप्शन आ जाएंगे। माइक का आ जाएगा, म्यूज़िक का आ जाएगा। ठीक है, हमने अगर बीच में कोई बात करनी है तो माइक पे टिक करेंगे, बीच में बोलेंगे, इस तरह का वीडियो के ऊपर आपकी वॉइस चलने लग जाएगी। ठीक है, मैं भी सिंपल ये वीडियो आपके लिए बनाते वक्त यही काम कर रहा हूँ। बैक आएंगे, अगर कोई म्यूज़िक लगाना है म्यूज़िक पे क्लिक करेंगे, माई म्यूज़िक में जाएंगे, जो भी गैलरी में म्यूज़िक मौजूद होगा आप वीडियो पे लगा सकते हैं। एक्स्ट्रा को यहाँ से काटते हैं, स्प्लिट करके बाकी पोर्शन काटते हैं। ये इसका एडिट का तरीका है, एडिटिंग का। ठीक, उसके बाद नंबर 3 ऑप्शन है स्टिकर का, उस पर टिक करेंगे। इस तरह ओपन हो जाएगा। कोई भी स्टिकर आप वीडियो पे कोई चीज़ आप छपाना चाहते हैं, हाइड करना चाहते हैं, वहाँ पे लगा सकते हैं, या स्क्रीन की किसी पे ऐसे भी छोटा बड़ा करके लगा सकते हैं। उसके बाद दूसरा है टेक्स्ट का, अगर कोई लिखाई आप करना चाहते हैं वीडियो पे, उस पर टिक करेंगे, क्लिक करेंगे। मैं लिख रहा हूँ, तरह ऑप्शन हो जाएगा, मैं लिख रहा हूँ माई शॉप कलेक्शन, क्योंकि शॉप की वीडियो है इसलिए मैं ये लिख रहा हूँ। फिर सामने लिखाई हो गई है। ठीक है, इसको अगर आपने इसको एडिट करके ना लिखाई में, तो आप कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं, फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं, मुख्तलिफ ऑप्शन दिए होते हैं। जो आपको पसंद हो वो रख लें, कलर रख लें कोई भी। ठीक है, जहाँ आपने वीडियो पे लगानी है वहाँ पे कर दें, छोड़ दें, इस तरह चलती रहेगी जो भी आपको पसंद हो। ठीक है, अगर चाहते हैं कि ये वीडियो लास्ट तक चले तो इसके ऊपर ऑप्शन है, उस पर टिक करेंगे तो वीडियो पे एंड तक चल जाएगी, एक ही लिखाई चलती रहेगी। जी, तो टेक्स्ट के बाद आ जाता है फिल्टर, उस पर टिक करेंगे, इस तरह ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पे ब्राइट करना है, मुख्तलिफ ऑप्शन है जो आपको वीडियो के हिसाब से सूट करते हैं, उस पर टिक करके फिर इसमें एडजस्टमेंट भी दी जाती है। जो पहले आप ऑप्शन सेलेक्ट कर लें, हम ब्राइट का कर लेंगे, उसके बाद एडजस्ट कर लेंगे ब्राइटनेस इसकी कितनी रखनी है, बाकी जो भी हिसाब है कलर वगैरह वो अपनी मर्ज़ी से सिलेक्ट कर लें, वीडियो की मुनासबत से जो आपको सूटेबल लगे। ठीक है जी। जी, तो इसके बाद है नंबर 6 पे PIP का ऑप्शन, उस पर क्लिक करेंगे आप, तरह विंडो आ जाएगी। यहाँ से कोई भी पिक्चर या वीडियो के ऊपर लगानी हो तो उस पर टिक कर देंगे। हम चूँकि मोनोग्राम लगाएंगे इस वीडियो पे, जैसे कि सामने घूमने वाला लोगो बना हुआ है वो लगाएंगे, उसको क्रोमा में जाके एक्स्ट्रा चीज़ डिलीट कर देंगे। तो फिर उसको जहाँ पे भी रखना है वीडियो के, छोटा बड़ा करना है, जहाँ भी करना है उस तरह लगा देंगे। ठीक है, सामने आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है घूमता हुआ लोगो हम लगा रहे हैं वीडियो पे। ठीक है, एक कॉर्नर में लगा दिया है। ठीक है, वीडियो के एंड तक ले जाएं, एक्स्ट्रा को काट देंगे। ठीक है, जैसे कि स्क्रीन पे नज़र आ रहा है।
طرح جب ویڈیو چلے گی تو چلنا شروع ہو جائے گا جی۔ تو اس کے بعد نمبر 7 پہ ہے پری کٹ، کینچی کا نشان بنا ہوا، اس پہ ٹک کریں گے۔ ٹرم، کٹ، سپلٹ، اس طرح کے آپشن آ جائیں گے۔ آپ نے ویڈیو کے حساب سے جو بھی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے اس کو ٹرم کرتے ہیں، کٹ کرتے ہیں یا سپلٹ کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے ویور، امید ہے ابھی تک آپ کو ویڈیو سمجھ آ رہی ہوگی۔ ٹھیک ہے، میں کوشش کر رہا ہوں ایک ایک چیز، چھوٹی چھوٹی چیز آپ کو بتاؤں۔ ٹھیک ہے جناب۔ اس کے بعد ہے جی سپلٹ کا آپشن۔ ٹھیک ہے، اس پہ ٹک کریں گے۔ جہاں سے ویڈیو آپ نے کاٹنی ہے وہاں سے 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے گی۔ سپلٹ کر لیں گے، کاٹتے ہیں یا اس کا کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی بھی فنکشن کرنا ہے وہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد بیک گراؤنڈ کا آپشن آ جاتا ہے، اس پہ ٹک کریں گے۔ مختلف بیک گراؤنڈ، یہاں پہ تو جگہ نہیں ہے ویسے، وہ یہ باقی چھوٹی ویڈیو کے لیے یا ٹک ٹاک کے لیے اگر ایکسٹرا جگہ ہو تو اس کا بیک گراؤنڈ آپ چینج کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد سپیڈ کا آپشن ہے، اس پہ ٹک کریں گے۔ آپ نے ویڈیو کی سپیڈ کم زیادہ کرنی ہے، اس حساب سے آپ سیٹنگ کر لیں۔ آگے جائیں گے تو ویڈیو تیز ہو جائے گی، اگر اس کو پیچھے لے کے آئیں گے تو ویڈیو سلو ہو جائے گی۔ اس کے بعد جی ہم ضروری آپشن آ جاتا ہے والیوم والا، اس پہ ٹک کریں گے۔ یہ 100% ہوتا ہے، اس کو کم زیادہ کر سکتے ہیں ریکوائرمنٹ کے مطابق جی۔ اس کے بعد وائس ایفیکٹ دیکھ رہے ہیں، اگر ریکوائرمنٹ ہے تو اس طرح ایڈجسٹ کر لیں۔ ٹھیک ہے، باقی یہ ڈپلیکیٹ ہے جی، اس پہ ٹک کریں گے تو جو پورشن سلیکٹ ہے اسی کے حساب سے وہ ڈپلیکیٹ اس کی آتا رہے گا۔ جتنی دفعہ کریں گے اتنی ڈپلیکیٹ اس کی کاپیز اور ساتھ اٹیچ ہوتی رہے گی۔ ویڈیو کو آپ بڑھا سکتے ہیں یا کم کرنا ہے تو ایکسٹرا چیزیں ڈیلیٹ کر دیں۔ اسی طرح ویورز، اگر ہم ویڈیو پہ کوئی تصویر لگانا چاہیں تو PIP والے آپشن پہ جا کے ٹک کریں گے، گیلری اوپن ہو جائے گی، وہاں سے کوئی بھی پکچر اٹھا کے ہم ویڈیو پہ لگا سکتے ہیں۔ جیسے کہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کو چھوٹا بڑا بھی کر سکتے ہیں۔ سیم وہی پروسیجر ہے جس طرح ہم نے لوگو لگایا تھا۔ ٹھیک ہے، اس کو کروما نہیں کرتے، پہلے کی جو ہوتی ہے اٹھا کے لگا لیتے ہیں۔ اور اہم بات ویور، پکچر کروما نہیں ہوتی، پکچر کو ہم ایڈٹ کر کے اس کو ایکسٹرا چیزیں نکالنی ہوتی۔ اگر ویڈیو کے ساتھ ویڈیو جوڑنی ہے تو سامنے پلس کا نشان نظر آ رہا ہے، اس پہ ٹک کر کے کوئی بھی ویڈیو یا تصویر ہم آپشن میں گیلری میں جا کے وہاں سے جوڑ سکتے ہیں، جدھر فرنٹ شروع میں جوڑنی ہے یا لاسٹ میں جوڑنی ہے۔ جو بھی چیز، ویڈیو بھی جوڑ سکتے ہیں، کوئی پکچر بھی جوڑ سکتے ہیں، جیسے کہ سامنے اسکرین پہ نظر آ رہا ہے۔ اس کو اسی طرح سلیکٹ کر کے ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد اس کو سیو کر لیں، سیو والا آپشن دبائیں، تھوڑا سا ٹائم لے گی، سیو ہونا شروع ہو جائے گی۔ چونکہ نیٹ آن ہے تو اس لیے ساتھ ایڈ بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں، اگر نیٹ آف ہوگا تو یہ چیز آپ کے پاس نہیں چلے گی۔ آپ سیو ہو رہی ہے جی، ہونے والی ہے۔ چھوٹی ویڈیو ہے، جلدی ہو جاتی ہے، کوئی لانگ ویڈیو تو تھوڑا ٹائم لیتی ہے۔ یہ کمپلیٹ ہونے والی ہے، ہو چکی ہے۔ بیک جائیں گے ہم، اوپر تیر پہ کلک کریں گے، تیر کے نشان پہ ذرا ویڈیو آ جائے گی، اس کو دوبارہ دیکھ بھی سکتے ہیں، نہیں تو مزید بیک جائیں، یہ گیلری میں سیو ہو چکی ہوگی۔ مرضی آپ کی، اس کو ڈسکارڈ کر دیں یا ڈرافٹ میں چھوڑ دیں۔ میں نے ڈسکارڈ کر دیا، بیک ہو جائیں گے، گیلری میں دیکھیں گے یہ ویڈیو سیو ہو چکی ہے جی۔ تو ویورز، سیم اسی طرح آپ کے پاس ویڈیو چل رہی ہوگی، ہم نے اس پہ میوزک لگایا تھا وہ بھی چل رہا ہے، گھومنے والا لوگو بھی چل رہا ہے، تصویر بھی چل رہی ہے۔ اگر لکھائی کی ہوتی وہ بھی اس طرح چل رہی ہوتی ہے آپ کے سامنے۔ یہ تو ناظرین، امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر پھر بھی کوئی پرابلم ہے کمنٹ باکس میں جا کے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ ابھی تک ہمارے چینل پہ نئے ہیں، ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کمنٹس کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو۔ بہت بہت شکریہ، اگلی دفعہ پھر حاضر ہوں گا آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت، اللہ حافظ۔